अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जो बात है कि एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम खान। आज की स्पेशल एपिसोड में हम बात करेंगे इमरजेंसीज यानी कोविड-19 पेंडेमिक, फ्लड्स या अर्थक्वेक्स। इन हालात में ख़वातीन और लड़कियों पर ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत क्यों है। इसी सिलसिले में हमारी गेस्ट हैं सैयदा मुजीबा बतूल, जो जेंडर एडवाइज़र हैं आवाज़ CDS पाकिस्तान की। अस्सलाम वालेकुम मुजीबा, वेलकम टू जो बात है, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ हिशाम, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम। और ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेंगे, विल डायरेक्टली जंप इनटू क्वेश्चंस। इमरजेंसी सिचुएशन पाकिस्तान में, जिस तरह रिसेंटली हमारे पास कोविड-19 पेंडेमिक था, उसके बाद ये अभी फ्लड्स की सिचुएशन थी, और प्रीवियसली अगर हम पिछले ज़रा 20 साल का कंपैरिजन करें तो वीव गॉट मल्टीपल फ्लड्स एंड अर्थक्वेक। इन सिचुएशंस में स्पेसिफिक फोकस ख़वातीन पे, कम उम्र लड़कियों पे करने की क्यों ज़रूरत है? आई मीन व्हाई इज़ इट इम्पोर्टेंट? जी, मेरा इसके बारे में काफ़ी गहरा मुताला भी है और मैं समझती हूँ कि एक दो चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़वातीन को वल्नरेबल कर देती हैं। इसमें कई फैक्टर्स हैं, लेकिन ये है कि सबसे पहला फैक्टर तो ये होता है कि जब कोई डिज़ास्टर आता है, चाहे वो मैन मेड डिज़ास्टर हो या वो नेचुरल डिज़ास्टर हो, तो उसमें ख़वातीन की जो घर की सेफ्टी होती है या जो सेफ्टी नेट्स होते हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। डिस्प्लेसमेंट की शक्ल में ख़वातीन जो हैं वो बहुत वल्नरेबल हो जाती हैं, क्योंकि उनकी जो नीड्स हैं, ख़ास तौर से इन टाइम ऑफ इमरजेंसीज जो नीड्स हैं, स्पेसिफिक जेंडर रिलेटेड नीड्स हैं, वो उनका ख्याल रखना शायद डिज़ास्टर के शुरू होने में तो इतना मुमकिन नहीं होता, लेकिन आफ्टर द डिज़ास्टर और रिकवरी एक्शन में या रिहेबिलिटेशन एक्शन में उसका ख्याल रखा जाना ज़रूरी होता है, जो कि इमरजेंसीज के शुरू के दिनों में नहीं रखा जाता। और बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं। फिर ख़ास तौर से वो ख़वातीन जो प्रेग्नेंट होती हैं और जो बच्चियां स्कूल जा रही होती हैं, इनके लिहाज से मैं बात करूंगी तो उनकी बहुत ज़्यादा ह्यूज, ख़ास तौर से प्रेग्नेंट ख़वातीन की बहुत सारी हेल्थ के रिलेटेड जो है उनकी ह्यूज रिक्वायरमेंट होती है। और बच्चियां जो स्कूल जा रही होती हैं, उनका स्कूल छूट जाता है, तो स्कूल अगर डैमेज हो जाते हैं, जिस तरह इस डिज़ास्टर में जो है कोई तकरीबन 20,000 स्कूल्स जो हैं वो डिमोलिश हुए और तकरीबन 3.5 मिलियन चिल्ड्रन आर अफेक्टेड। उसमें डेटा जो है वो इस तरह सेग्रीगेटेड डेटा तो नहीं लिया गया कि कितने बच्चे जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल चले गए, उनमें बच्चियों की क्या तादाद है, लेकिन ओवरऑल एक एस्टिमेट ये है कि 3.5 मिलियन। और जैसे वक्त इस डिज़ास्टर में तकरीबन 70,000 औरतें इस वक्त प्रेग्नेंट हैं, जो दिसंबर में मुख्तलिफ वक्फों में देयर डिलीवरी इज़ ड्यू। तो वो जब इमरजेंसीज होती हैं तो वैसे ही चाइल्ड बर्थ जो है वो वैसे ही एक लाइफ थ्रेट होता है औरत के लिए, लेकिन ऐसे सिचुएशन में, ख़ास तौर से डिस्प्लेसमेंट की सिचुएशन में, और भी ज़्यादा हो जाता है। तो तीसरा अहम फैक्टर ये है कि चूँकि ख़वातीन के पास मोबिलिटी और रिसोर्सेज की कमी होती है, नॉट ओनली ख़वातीन, बच्चियों के पास, एल्डरली बच्चों और बच्चियों के पास, ख़वातीन के पास, और जो एल्डरली लोग होते हैं, जो बुज़ुर्ग होते हैं, उनके पास रिसोर्सेज की भी कमी होती है। इसलिए इस वजह से उनकी जो कोपिंग स्ट्रेटजीज होती हैं, जो अडेप्टेशन टू द डिज़ास्टर होता है, वो बहुत ज़्यादा हैम्पर होता है और वो वल्नरेबल हो जाते हैं। तो इसलिए ये पॉपुलेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हो जाती हैं, ख़ास तौर से बच्चियाँ हो जाती हैं, ख़वातीन हो जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, एल्डरली हो जाते हैं, तो उन पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है और उसकी वजूहात यही मोस्टली हैं। इसके अलावा ज़ाहिर है हमारा जो मुआशरा है वो इट इज़ डिक्टेटेड बाय द पेट्रियार्कल नॉर्म्स। तो जब डिज़ास्टर्स आते हैं तो जो भी एक्शन होता है डिज़ास्टर के बाद या ड्यूरिंग द रिकवरी एंड रिहेबिलिटेशन फेज, तो वो फोकस्ड होता है, मेल डोमिनेटेड सेटिंग्स होती हैं, उन सेटिंग्स में औरतों का मूव करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से जो है वो ज़्यादा वल्नरेबल होती है ख़वातीन और बच्चियाँ।
تو تیسرے اہم بات یہ ہے کہ جب وہ اپنے گھروں سے اور سیفٹی نیٹ سے نکل جاتی ہیں تو وہ SGBV کا شکار بہت جلدی سے ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے گھر کی پروٹیکشن میں نہیں ہوتی ہیں، اور وہ ایک کیمپس میں اگر ہیں تو وہ بالکل اوپن ہوتی ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پرپیٹریٹرز کے طور پر نظر آتے ہیں، چاہے وہ کیئر گیورز یا ورکرز ہوں یا باقی عام جنرل جو لوگ آس پاس ہیں کیمپس میں. تو اس وجہ سے جو ہے وہ ولنریبل ہو جاتی ہیں، اور اس لیے چاہے وہ حکومت ہو، چاہے وہ سول سوسائٹی آرگنائزیشن ہو، یا NGOs ہوں، یا NGOs ہوں، یا UN ہو، جو بھی لوگ کام کر رہے ہیں ایسی سچویشنز میں، تو ان کا فوکس خاص طور پہ خواتین، بچوں اور ایلڈرلی کے اوپر ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک. اچھا، آپ کا بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے جینڈر جو ہے اس کے اوپر، اور اگر فوکس کی بات کی جائے خواتین اور عورتوں، ینگ جو لڑکیاں ہیں ان کے اوپر، یہ فوکس آپ کے حساب سے اگر اس کی ایک آئیڈیل پکچر ہوگی، ان کیس آف ایمرجنسی اور نان ایمرجنسی سچویشن، آئیڈیل فوکس کیا ہوتا ہے یا کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، ہونے کو تو ظاہر ہے بہت کام ہو رہا ہے، اور کیونکہ جو کلائمیٹ چینج جس طرح سے آ رہی ہے تو دنیا بھر ہی جو ہے، پوری دنیا جو ہے، خاص طور سے ہمارے جیسے کنٹریز، وہ کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ، دے بیئر دی برنٹ آف کلائمیٹ چینج امپیکٹ. تو بہت سارے چیزیں ہیں جو کی جا سکتی ہیں، اور اس کے لیے بہت سارے فریم ورکس بنے ہوئے ہیں. ان فریم ورکس کو ڈیزاسٹرز کے دوران پوری طرح سے ایک تو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. تو اس کا فوکس یا اس کی جو آئیڈیل پکچر وہ یہ ہے کہ جب ڈسپلیسمنٹ ہوتی ہے، خاص طور سے جیسے اس ٹائم پہ بہت بڑے پیمانے پہ ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے، تو سب سے پہلے تو ملٹی پرپز سینٹرز ہونے چاہیے جہاں پہ خواتین، بچے اور بچیاں، ان کی اسپیشل نیڈس کو ایڈریس کیا جا سکے. اس میں ان کی ویسے جو عام فزیکل ہیلتھ ہے، ان کی مینٹل ہیلتھ ہے، کیونکہ وہ ٹراما ہی بہت ہوتا ہے کہ آپ کا سب کچھ. سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں فیملی ممبرز گم شدہ ہو جاتے ہیں یا مر جاتے ہیں، تو اس کا ٹراما ہوتا ہے. پھر اپنی گھر اور اس کی پروٹیکشن کو چھوڑ کر آنے کا ٹراما ہوتا ہے. پھر اپنے جو بچ جاتے ہیں لوگ جن کے فیملی ممبرس کے ساتھ ہوتے ہیں، تو عورتوں کے اوپر خاص طور سے اس کا برڈن، کیئر کا اور ان کی خیال رکھنے کا برڈن جو ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. اور اس ٹراما کے لیے کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. ان کے لیے خاص طور سے جو سینیٹیشن فیسلٹیز ہیں وہ الگ سے ہونی چاہیے. جو ادارے کام کر رہے ہوں وہاں وہ کوشش کریں کہ بچیوں اور خواتین کے ساتھ جو ہے وہ خواتین کا عملہ ہی ہینڈل کریں، اور خواتین کو ہی پرائیورٹی دی جائے. جیسے خاص طور سے جو ہمارے جو راشن ڈسٹریبیوشن کی جو پوائنٹس ہوتے ہیں اس پہ خاص طور پہ ایک سیکشن الگ سے خواتین کے لیے ہونا چاہیے، سو دیٹ ان کی ضروریات جو ہیں وہ علیحدہ سے جو ہیں وہ ان کو ایڈریس کیا جا سکے. دوسری بات یہ ہے کہ ایسے گروپس بنا دینے چاہیے، مدر ٹو مدر گروپس بنا دینے چاہیے، گرلس ٹو گرلس گروپ بنا دینے چاہیے، بوائز ٹو بوائز گروپس بنا دینے چاہیے، تاکہ جو ان کے ایشوز ہیں وہ آپس میں ڈسکس کر سکیں. جو ان کے ساتھ کوئی SGBV کا یا بچیوں کے ساتھ کچھ سیکشل اسولٹ کا یا بچوں کے ساتھ کچھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو وہ بچے آپس میں ایڈریس کرے، اور ان کی بچوں اور بچیوں کے جو ہیں وہ کسی سپرویژن میں ہوں تاکہ یہ چیزیں نوٹ کی جا سکیں اور ان کو ریکٹیفائی کیا جا سکے. اور جو خواتین کی ہیں وہ ظاہر ہے اپنے بچوں وہ ہیلتھ پریکٹسز اپنی شیئر کر سکتی ہیں، بچوں کو کیسے اس سچویشن میں کس طرح سے اور اپنی فیملی ممبرس کو کیئر کس طرح سے کرنی ہے. تو وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایک بہت پازیٹیو رول ادا کر سکتی ہیں، بجائے اس کے کہ وہ وکٹم کے طور پر نظر آئیں. اکثر ہمارے جب ڈیزاسٹرز آتے ہیں تو یہی سمجھا جاتا ہے کہ یہ ایک برڈن ہے، بچے بچیاں اور دوسرے جو PWDs کہہ دیجئے اور جو ایلڈرلی لوگ ہیں وہ برڈن ہیں، بجائے اس کے ان کو کنٹریبیوٹنگ ممبرس بنا کر جو ہے وہ
मतलब इस तरह के ग्रुप्स बनाकर उनको ताकि वो इन सिचुएशन में कुछ कंट्रीब्यूट कर सकें, और कंट्रीब्यूट करती भी हैं ख़वातीन के ऊपर। अगर आप नॉर्मल उनकी ज़िंदगियों में से देखें तो अगर जब डिज़ास्टर्स आते हैं तो ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादा कॉन्शियसली अपनी फैमिली मेम्बर्स को केयर प्रोवाइड कर रही होती हैं, उनकी हेल्थ प्रैक्टिसेस, उनकी फैमिली प्रैक्टिसेस बदल जाती हैं और वो ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती हैं। तो इसलिए अक्सर जो इमरजेंसी एक्शन है वो फेल हो जाते हैं, क्योंकि वो ख़वातीन को एज बर्डन या विक्टिम के तौर पर उनको करते हैं, शुमार किया जाता है, बजाय उनको प्रोडक्टिवली उनको इसमें इंक्लूड किया जाए। इंक्लूजन से आपका कोई भी जो प्रोग्राम है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव और एफिशिएंट हो सकता है।